अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल आया आपके लिए माह मुहर्रम का एक ऐसा अमल कि अगर आपको कोई भी मुश्किल हाजत है, कोई भी परेशानी है, आपकी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही, आपकी कोई हाजत पूरी नहीं हो रही, तो कितनी ही बड़ी मुश्किल या हाजत हो, माह मुहर्रम में बस आपने चलते फिरते ये दो लफ्ज़ का अमल कर लेना है। अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर हाजत को मिनटों में हल कर देगा। तो आज का ये वजीफ़ा जो आज आपके लिए रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया है, आपके साथ शेयर करूँगी। उससे पहले मैं अपने तमाम उनने आने वाले व्यूवर से गुजारिश करती हूँ जो अभी अभी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुँच सके। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने रहमत निशान है, जो बंदा मुझ पर 100 मरतबा सुबह और 100 मरतबा शाम को दुरूद पाक पढ़ता है तो वो कितनी ही बड़ी मुश्किल में क्यों ना हो, उसकी हर मुश्किल और परेशानी को हल कर दिया जाता है। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, आजकल बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि कर्ज़ के बोझ तले दबे हैं, जो ये चाहते हैं कि उनका कर्ज़ा उतर जाए, लेकिन कर्ज़ा है उतरने की बजाय बढ़ता ही चला जा रहा है। तो पिछले दिनों मेरी एक ऐसी बहन से मुलाकात हुई जो कि बहुत ज़्यादा गुर्बत बदहाली का शिकार थी और मैंने उनसे पूछा कि आपके चेहरे पर ये झुर्रियाँ कैसे आईं, ये परेशानी आखिर ये किस लिए। तो उन्होंने एक ऐसी बात की कि जिसे सुनकर मेरा दिल पसीज गया, मेरी आंखें नम हो गईं और मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। वो कहती हैं कि प्यारी आपी जान, मुझे 3 दिन हो गए हैं मैंने या मेरे बच्चों ने अच्छा खाना नहीं खाया। तो ऐसा भी आजकल हो रहा है कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनको खाना नहीं मिल रहा, जिनको अच्छी चीज़ें नहीं मिल रही हैं, रोज़गार नहीं मिल रहा। जैसे कि पिछले दिनों का ये वाक़या है कि एक वालिद ने अपनी 2 बेटियों का गला काट दिया इसलिए कि उसके पास उन्हें देने के लिए खाना नहीं था। जब उससे पूछा गया तो वो रो रो के गिड़गिड़ा कर ये बातें बता रहा था कि मेरे पास अपनी औलाद को देने के लिए खाना नहीं था। तो हमें सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा फ़िक्र का आलम है, आजकल कैसा वक्त चल रहा है, तो खुद खाने से पहले, इतना ज़्यादा खाने को ज़ाया करने से पहले अपने आस पड़ोस में ज़रूर देख लिया करें कि कहीं कोई भूखे पेट तो नहीं सो रहा, कहीं कोई भूखा तो नहीं है। आपकी वजह से हो सकता है किसी का पेट भर जाए और कोई आपको इतनी बड़ी दुआ दे जाए कि आपकी दुनिया और आखिरत संवर जाए। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, सदका व खैरात किया करें तो हमेशा मसाकीन को सदका व खैरात दिया करें। मसाकीन वो लोग होते हैं जिनके पास कुछ भी नहीं होता, जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं होता, वो उधार लेते हैं और कर्जा बढ़ता जाता है, परेशानियों में घिरे चले जाते हैं। उनके पास कुछ नहीं होता कि वो कुछ खा सकें, अपनी औलाद पर खर्च कर सकें, लेकिन फिर भी वो मांगते नहीं, हाथ नहीं फैलाते। तो जो दर दर पर जाकर हाथ फैलाते हैं उनको देने की बजाय उन लोगों को दीजिए, उन लोगों को ढूंढ कर दीजिए कि जो मांगते नहीं हैं, जो मसाकीन हैं। मसाकीन को देने के बारे में बहुत ज़्यादा फ़िक्र करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा सोच रखनी चाहिए कि हमें मसाकीन को देना है। फिर अपने गरीब रिश्तेदार बहन भाइयों, अपने गरीब रिश्तेदारों को देखिए कि क्या उनके पास कोई ऐसे हैं कि जिनके पास कुछ नहीं है खाने के लिए, उन्हें ज़रूर अता कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला को यही सदका बहुत ज़्यादा पसंद है जो छुप कर दिया जाता है। फिर आप ऐसा कभी ना करें कि किसी के घर में कोई राशन वगैरह डलवाते हैं और पूरे मोहल्ले में ढंढोरा पीट रखा हो कि हमने
فلاں محلے میں دیا ہے، ایسا نہ کریں، بلکہ نیکی تب تک نیکی رہتی ہے جب آپ کے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ میں نے وہ چیز دی ہے یا وہ نیکی کی ہے۔ ایک ہاتھ سے نیکی دیں کریں تو دوسرے ہاتھ کو بھی آپ کے محسوس نہ ہو، اس قدر چھپا کر نیکی کریں۔ تو پھر میری وہ بہنیں جو مشکلوں میں گھری ہیں، میرے وہ بھائی جو پریشانیوں کا شکار ہیں، اپنی حاجتیں پورا کروانا چاہتے ہیں اور حاجتیں بھی منٹوں میں، تو ماہ محرم کا مہینہ ہمیں جاری و ساری ہے، اس مہینے سے فائدہ اٹھائیے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بس یہ 2 عمل کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل آپ کی ہر پریشانی بھی حل ہو جائے گی، آپ کی ہر مشکل بھی حل ہو جائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ماہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، صبح سے شام تک 1000 کی تعداد میں، دن کے کسی بھی حصے میں 1000 کی تعداد میں کسی بھی ایک دن اس عمل کو کر لیں۔ 2 نام آپ نے پڑھنے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان ناموں کی برکت سے آپ کی تمام مشکلوں کو حل کر دے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد تسبیح کو ہاتھ میں رکھ لیں اور پھر آپ وقفے سے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے چلتے پھرتے اللہ پاک کے 2 نام اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، یا حسیب یا حی یا قیوم، یا حسیب یا حی یا قیوم۔ یہ نام ایسے نام ہیں کہ ان کو اگر بار بار پڑھا جائے تو اس اسم مبارک کی مدد سے اللہ تبارک و تعالی ہر مشکل کو آسان کر دیتا ہے، ہر خواہش کو پورا کر دیتا ہے۔ تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل درپیش ہوتی تو آپ اس وظیفے کے ذریعے سے دعا مانگا کرتے۔ تو آپ بھی اس عمل کو ضرور کریں، اللہ پاک آپ کو ہر طرح سے عطا فرمائے گا، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا، آپ کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے گا۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی خواہش ہے، آپ کے گھر میں گھریلو ناچاکیاں ہیں یا کوئی بھی کسی قسم کا آپ کو خطرہ ہے اپنے دشمنوں سے یا کچھ بھی، آپ ہر طرح کی حاجت کو پورا کرنے کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا وظیفہ جو روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لایا ہے۔ میرے جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعاؤں میں اپنا نام شامل کروایا ہے ان سب کا نام دعا میں شامل کیا گیا ہے۔ مزید جن بہن بھائیوں نے دعا میں اپنا نام شامل کروانا ہے کم از کم 20 بار درود پاک پڑھ کے کمنٹ پہ میسج کر دیں، انشاءاللہ العزیز آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کیا جائے گا اور آپ لوگ ان لوگوں میں ہوں گے جن کا نام دعاؤں میں شامل کیا جاتا ہے۔ تو بزرگان دین جو ہوتے ہیں ان کی دعا میں بہت اثر ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، درود پاک پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔